नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 3 और सूरतुल बकरा आयत नंबर 274 से करेंगे। अल्लज़ीना, वो जो युनफ़िक़ूना खर्च करते हैं, अम्वालहुम अपने मालों को, बिल्लैली रात को, वन नहारी और दिन को, सिरन छुपाकर, वालानियतन और अलानिया तौर पर, फलहुम तो उनके लिए, अजरुम अजर इनका, इंदा पास, रब्बिम इनके रब के, वला और ना खौफुन कोई खौफ होगा, अलैहिम इन पर, वला और ना हम वो यहजनुन वो गमगीन होंगे। तो अब ऐसा है कि ये आप देख रहे हैं कि सूरत बकरा खत्म होने वाली है। पिछला वीक भी पूरा सदकात, नफली सदकात के ऊपर बात हो रही थी, खर्च करने के ऊपर हो रही थी। तो अब आखिर में एक बार फिर सदके की तरगीब दी जा रही है। इस आयत में बहुत ही ज्यादा मोटिवेट किया गया है खर्च करने को। जैसे हम किसी को कहते हैं ना कि तुम तो दिन रात यही काम करती रहती हो, हालांकि वो बंदा वो काम दिन रात नहीं करता। जो बंदा ज्यादा पढ़ाई कर रहा होता है या भी कोई और दुनियावी काम कर रहा हो, दीन का कर रहा हो, घर का कर रहा हो, तो हम कहते हो ये तो सुबह शाम यही काम करती रहती है। तो हाँ देखिए, खर्च करने की बात हो रही है कि अल्लाह के कुछ नेक बंदे ऐसे होते हैं कि वो दिन रात यही काम करते हैं, यानी हर वक्त वो खर्च करते ही रहते हैं। सिरन वालानियतन, खुले और छुपे। दो ही तरीके होते हैं काम करने के, छुपा के करना या दिखा कर करना। अब ये कौन लोग हैं? ये क्या वो लोग हैं जो दुनियावी अखराजात पर खर्च करते हैं, खाने पीने पर खर्च करते हैं, मालों पे जाकर शॉपिंग करते हैं, जो ऑनलाइन डिजाइनर के कपड़े लेते हैं, जूते लेते हैं, हैंडबैग खरीदते हैं? क्या ये वो लोग हैं? ये वो लोग नहीं है। हदीस के मफहूम से पता चलता है, अल्लाह फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो लोग हलाक हो जाएंगे जो मालदार हैं, सिवाय उनके जो दाएं बाएं आगे पीछे खर्च करते जाएं हर वक्त। यानी वो खर्च करते हैं तो वो दुनियावी चीजों पर ही खर्च करते हैं, अपनी ख्वाहिशात पर, अपनी जात पर, अपने घर पर, अपनी औलाद पर। माल का हिसाब जो है वो बहुत सख्त होगा, जिसका जवाब दिए बगैर कोई हशर के मैदान से हल नहीं सकेगा। आपको मालूम है कि आखिरत के सवालों में दो सवाल जो है माल के बारे में है। बहुत ही इसमें इम्पोर्टेंट यानी ये टॉपिक है इस आयत में। जो खर्च करते हैं अल्लाह की राह में, इन्हें क्या होगा? वला खौफिन वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि ना उन्हें खौफ होगा। खौफ किस चीज का होता है? खौफ हमेशा आने वाले वक्त का होता है, मुस्तकबिल का होता है। और गम क्या होता है? पास्ट का होता है, माजी का। कहते हैं ना, याद माजी अजाब है, यार अब छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। तो 20 साल पुरानी बातें भी ना बंदा नहीं भूलता। सासें बूढ़ी हो जाती हैं और बैठ के अपनी सासों के किस्से सुना रही होती हैं, यानी ये बातें ऐसी होती हैं कि ये दिल दिमाग से हटती नहीं है। और जब ये हटती नहीं है तो क्या होता है? ये डिप्रेशन को लीड करती हैं। कुरान हमको डिप्रेशन फ्री बनाना चाहता है। अगर ये काम करेंगे तो कोई डिप्रेशन नहीं होगा, एंग्जाइटी नहीं होगी। आज जब देखा जाए तो एंग्जाइटी और डिप्रेशन जो है एक आम बीमारी है, जो जवान लड़कियों को भी हो रही है, लड़कों को भी हो रही है। अब ऐसा है कि सदका जो है ना, इसमें टोटली इंसान का अपना ही फायदा है। एक तो जो वो देता है ना, वो अल्लाह ताला के यहाँ, हमने लास्ट वीक पढ़ा था कि वो एक दाने में से 7 बालियां और हर बाली में 100 बढ़ते हैं। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, तो अल्लाह ताला इससे भी ज्यादा बढ़ा सकता है, 700 गुना से भी अल्लाह ताला बढ़ा सकता है। तो हम अल्लाह के रास्ते में देते हैं, अल्लाह के बंदों पे खर्च करते हैं, अपनी यानी ख्वाहिशात के ऊपर हम एक तरह से उसका गला काट के या अपनी उसको करके हम कहते हैं नहीं नहीं, इस बंदे को जरूरत है, उसको हम देते हैं। लेकिन फायदा किसका होता है? कि अल्लाह ताला के यहाँ आखिरत के बैंक अकाउंट में हमारे लिए वो कई कई गुना बढ़ता जाता है। लेकिन सदके की दुनिया में भी फायदे हैं। कहते हैं सदके से जादू का इलाज भी होता है। उल्मा कहते हैं कि अगर किसी के ऊपर सदका है, किसी के ऊपर जादू हुआ है, सदका करे तो उससे वो भी दूर होगा। तो देखें, अगर हम ऐसे काम करते हैं तो हमको कितना फायदा होता है। और इसके अलावा सदका जो है बुरी मुसीबतों से, आफतों से बचाता है। अब वो परेशानियां, गम, दुख अभी हम तक जो पहुंच चुके हैं उनको भी रिलीज करता है, और जो ऊपर से आ रहे होते हैं उनको भी यानी वापस बाउंस कर देता है। आ रहे होते हैं, जो ही बंदा कोई सदका करता है, दुआएं मांगता है, तो क्या होता है कि वो परेशानियां, गम उससे हट जाते हैं। हदीस का मफहूम है, जो किसी भूखे को सैर होकर खाना खिलाए, अल्लाह इसको जन्नत के ऐसे हिस्से में दाखिल करेगा जहाँ
پہ ایسے ہی لوگ داخل ہوں گے جنہوں نے ایسے لوگوں کی مدد کی ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی مسلمان کو لباس پہناتا ہے وہ اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے جب تک اس کا ایک ٹکڑا بھی باقی نہ رہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک دھاگے کا لفظ ہے، یعنی وہ ایک دھاگا بھی اس کپڑے کا رہے گا تو اس بندے کو کیا ہوگا، اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ اگر سارے لوگ ایسے ہو جائے نا تو پھر کیا ہوگا، اس دنیا میں کوئی بھوکا پیاسا ننگا نہیں رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو کسی کو کپڑا پہنائے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا لباس پہنائیں گے، جو کسی کی بھوک مٹائے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے پھلوں میں سے پھل کھلائے گا۔ ایک اور حدیث میں فرمایا جو کسی پیاسے کو پانی پلائے گا اللہ اسے رعیق المختوم میں سے پلائے گا۔ رعیق المختوم جو ہے منہ بند شراب ہوتی ہے، جو بند ہوتی ہے، جیسے کچھ شیمپین کی بوتلیں یہاں کھولی جاتی ہیں، تو اس طرح کی یہ ایک ڈرنک ہوگی جو جنت میں جنتیوں کو ملے گی۔ تو آپ دیکھیں اگر اس آیت کے اوپر عمل ہو جائے نا تو ایسے معاشرے کا تصور کھل کر سامنے آ رہا ہے جہاں کسی کے ہاتھ میں اس کے ہاتھ میں مٹھیاں ہوتی ہیں نا، تو عموماً مٹھیاں جب ہم پیسے پکڑتے ہیں تو اپنی مٹھی بند کر لیتے ہیں، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایسے معاشرے میں سب کی مٹھیاں کھلی ہوئی ہیں، سب کے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں۔ ایک اور جگہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک اعرابی بدوی جو ہوتے ہیں دیہات کے لوگ نا، ڈیزرٹ صحرا کے، کہ قیدی رہا کرو، اگر نہیں کر سکتے ہو تو بھوکے کو کھانا کھلاؤ، پیاسے کو پانی پلاؤ۔ اب دیکھتے ہیں کہ عربوں میں یہ چیز عام پائی جاتی ہے۔ جب آپ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں سعودی عرب میں، تو آپ جب آ رہے ہوتے ہیں مینا سے واپس سعودیہ کی طرف عزیزیہ سے نکل رہے ہوتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو سعودیہ کے جو لوکل لوگ ہیں نا اپنی پک اپ ٹرک پہ نا انہوں نے پانی کی بوتلیں اور ان کی جو لبن ہوتی ہے لسی، اس کے انہوں نے وہ جوس اور ایسی چیزیں پکڑی ہوتی ہیں اور وہ فری لوگوں میں تقسیم کر رہے ہوتے ہیں کہ انہیں پتا ہے، ایک تو جو آپ کو پتا ہے حاجی جو ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں دحف الرحمن۔ اگر آپ وہ ایپس اپلوڈ کرتے ہیں نا آج کل، تو آپ زیادہ پتہ چل گیا، تو وہاں آپ کو ویلکم کیا جاتا ہے، ضیف الرحمن کے، رحمان کے مہمانوں کو ویلکم کیا جا رہا ہے۔ تو اصل میں وہ جو پلا رہے ہوتے ہیں پانی، وہ جو خدمت خاطر کر رہے تھے وہ اللہ تعالیٰ کے مہمانوں کی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک تو چلو وہ حاجیوں کو بہت ثواب ہے، وہ تو ان کی پورا بنی جو ہاشم تھا قبیلہ ان کا شروع سے تھا کہ وہ حاجیوں کی اس طرح کی خدمات انجام دیتے تھے، لیکن آج ہمارے لیے بھی اس میں ہے کہ ہم بھی دیکھیں ایسے لوگوں کو ڈھونڈیں جو کہ نیڈی لوگ ہیں، ان کی ہم بھی مدد کریں۔ اب دیکھیں پچھلی آیات میں ہم نے پڑھا تھا کہ شیطان وسوسہ ڈالے گا، کس کا وسوسہ ڈالے گا؟ فقر اور محتاجی کا، غربت کا، کہ تم دو گے تو تمہارے پاس مال کم ہو جائے گا، کل تیرے اوپر مشکل وقت آئے گا تو پھر تیرے پاس نہیں ہوگا۔ تو اصل میں اگر ہم اللہ کے راستے میں نکال دیں گے نا تو وہ مشکل وقت ہی نہیں آئے گا، وہ جو وقت آنا ہے نا یہ صدقہ اس وقت کو ٹال دیتا ہے۔ تو ایسا کہتے ہیں نا جب بھی خیال آئے تو فوراً جنت، اگر آپ کو نا صدقہ دیتے ہوئے یہ خیال آ جائے نا کہ میں اتنا دے دوں گی تو میرے اتنے پیسے کم ہو جائیں گے، تو فوراً جنت کی چیزوں کو فوکس کیا کرو۔ دنیا میں کہیں آپ نے کنواں لگوا دیا، نل لگوا دیا، تو جنت میں رحیق المختوم سے آپ کو پلایا جائے گا۔ دنیا میں آپ نے کسی کو کپڑے پہنا دیے تو جنت کے قیمتی ڈریس ملیں گے وہاں، تو آپ کو پتا ہم فیہا خالدون ہے، وہاں کے تو لباس جو ہے نا خراب ہو گئے نا، آؤٹ آف فیشن ہوں گے۔ یہاں تو آپ کو پتا ہے نا نئے نئے ڈیزائنر آ گئی ہیں، ہر 3 مہینے بعد وہ اپنا بزنس چلا رہی ہیں، نئے کپڑے لانچ کرتی ہیں، اور ہم پاگلوں کی طرح جی یہ جی فلاں کا نیا نیا لیٹسٹ ڈیزائن ہے، ہم لیٹسٹ پہن رہے ہیں، وہ تو اپنے پیسے بنا رہی ہیں ہاں، اور ہم اپنے پیسے لٹا رہے ہیں بیوقوف بن کے نا۔ تو ہم یہ دیکھیں کہ جنت کے لباس کتنے قیمتی ہوں گے۔ ایک شخص نے ارادہ کیا، اب بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، میں نے آئی تھنک لاسٹ ویک بھی آپ کو سنائی تھی۔ ایک شخص نے ارادہ کیا کہ آج رات میں صدقہ کروں گا، چپکے سے ایک عورت کو نا دے دیا نا کہ ایک ہاتھ کو دو، یعنی وہ نا سرن علانیتاً۔ تو دوسرے دن مشہور ہوا کہ کسی نے بدکار عورت کو صدقہ دے دیا۔ اگلی رات پھر نکلا، اس نے سوچا کہ میرا صدقہ جو ہے ضائع ہو گیا، قبول نہیں ہوا ہوگا، پھر اس نے کسی کی مٹھی میں دے دیا۔ صبح چرچا ہوا کہ آج رات مالدار کے ہاتھ میں، یعنی ایک رچ آدمی تھا، اس کے ہاتھ میں کسی نے صدقہ رکھ دیا۔ تیسری دن پھر وہ گیا نا، اس نے سوچا کہ میں تو صدقہ دے رہا ہوں چھپ چھپاتے، لیکن میرا تو رائٹ جگہ پہ پہنچ نہیں رہا ہے، تو اس نے پھر کسی کے ہاتھ میں رکھا، تو اگلے دن مشہور ہوا کہ کسی نے چور کو صدقہ دے دیا۔ تو وہ تھوڑا ریگریٹ کر رہا تھا، لیکن ایسا ہے کہ خواب میں ایک فرشتہ آیا
اور اس نے کہا کہ تیرے تینوں صدقے جو ہے نا قبول ہوئے ہیں، کہ جو بدکار عورت کو دیا اس رات اس نے بدکاری سے وہ باز آ گئی ہوگی، چور کو دیا تو اس رات اس نے چوری نہیں کی ہوگی، اور مالدار کو جو دیا تو اس کو بھی رغبت ملی ہے کہ میں بھی اللہ کے راستے میں صدقہ دوں۔ تو ہمیں مستحقین کو ڈھونڈنا چاہیے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نیت خالص ہوتی ہے اور بے دہانی میں ہم ایسے لوگوں کو صدقہ دے دیتے ہیں کہ جن کو صدقہ نہیں لگتا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ وہ بھی قبول کر لیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری انٹینشن دیکھتا ہے۔ صدقات واجبہ جو ہے جیسے زکوٰۃ ہو گئی نا، یہ اعلانیہ دینی چاہیے کہ یہ فرض ہے، دوسرے بندوں کو بھی احساس ہو تو اپنا فرض ادا کریں، اور صدقات نفلیہ جو ہوتے ہیں نفلی وہ چھپا کر خفیہ دینے چاہیے۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آیت نمبر ہم آئے ہوئے تھے 274 پہ تھے، تو یہ آیت کہتے ہیں صدقات خیرات کے احکام کا اس میں تتمہ ہو رہا ہے، یعنی اینڈ ہو رہا ہے، تو آخر میں ایک دفعہ پھر صدقے کی ترغیب دی جا رہی ہے۔ اب اس کے آگے آپ دیکھیں گے کہ اس کی عین ضد جو ہے نا سود ہے۔ تو صدقات خیرات جہاں آپس میں ہمدردی، مروت، اخوت، فیاضی پیدا کرتے ہیں، وہاں طبقاتی تقسیم بھی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے برعکس سود سے کیا ہوتی ہے نا، خود غرضی پیدا ہوتی ہے، منافقت پیدا ہوتی ہے، بے مروتی پیدا ہوتی ہے، بخل پیدا ہوتی ہے، اور دل سخت ہوتے ہیں، اور برے اخلاق جو ہوتے ہیں نا اس میں پرورش پاتے ہیں، اور اس میں جو طبقاتی تقسیم ہوتی ہے وہ بڑھتی جاتی ہے، جو بالآخر کسی نہ کسی عظیم فتنے کا باعث بن جاتی ہے۔ تو اس لیے اب آپ دیکھتے ہیں کہ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بات کر رہا ہے۔ آیت نمبر 275 پہ چلتے ہیں۔ الذین، وہ لوگ جو یأکلون کھاتے ہیں، الربا سود، لا یقومون نہیں وہ کھڑے ہوں گے۔ اب یہ مضارع آیا ہے، یہ حال اور فیوچر دونوں کے لیے آتا ہے۔ اللہ مگر کما جیسا کہ یقوم کھڑا ہوتا ہے، الذی وہ جو یتخبطہ خپتی بنا دیا ہو اسے الشیطان شیطان نے من المس چھو کر، ذالکا یہ بانہم بوجہ اس کے وہ قالو وہ کہتے ہیں انما بے شک البیع تجارت مثلو ماند الربا سود کے، واحل حالانکہ حلال کیا اللہ اللہ نے البیع تجارت کو، حرما اور اس نے حرام کیا الربا سود کو، فمن تو جو کوئی جاءہو آ جائے اس کے پاس موعظتن کوئی نصیحت میں ربی ہی اس کے رب کی طرف سے، فنتہا پھر وہ باز آ جائے، فلہ تو اس کے لیے ما جو سلفا پہلے ہو چکا، وہ امرہ اور معاملہ اس کا اللہ طرف اللہ کے، ومن آدھا اور جو کوئی لوٹ آئے آدھا یہودو فاولائکا تو یہی لوگ ہیں اصحاب ساتھی النار آگ کے، ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ میں تھوڑا سا کرتی ہوں کہ آپ کو پوری آیت نظر آئے۔ پیچھے پچھلے صفحے پہ تھی، چلے۔ تو اب اس آیت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ربا کا لفظ آیا ہے۔ ربا یربو، ربا ان کے معنی بڑھنے اور زیادہ ہونے کے ہوتے ہیں۔ اس سے ربوا ہے جس سے مراد وہ معین اضافہ مقرر کردہ اضافہ ہوتا ہے جو ایک قرض دینے والا اس مہلت کے عوض اپنے مقروض سے اپنی اصل رقم پر وصول کرتا ہے۔ جاہلیت اور اسلام میں یہ دونوں اصطلاح موجود تھیں، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو ربا بڑھوتری بھی ہے، اضافہ بھی ہے۔ اصطلاحی لغت میں اس کو ٹیلے کو کہتے ہیں، کوئی جیسے ایک ٹیلا ہوتا ہے نا، تو جیسے آپ نے کسی کو $100 دیے تو بعد میں آپ اس سے 120 واپس لیں، یعنی آپ کو اصل رقم بھی مل رہی ہے، اس کے اوپر پلس $20 ایکسٹرا مل رہی ہے۔ تو اس وقت دنیا میں جو سب سے بڑی فساد کی چیز ہے وہ سود ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس رکوع کی پہلی آیت 274 جو ہم نے پڑھی انفاق فی سبیل اللہ کے متعلق تھی، اس آیت کو پچھلے رکوع کے ساتھ ہونا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے رکوع میں ایک مضمون پورا ہوتا ہے نا، تو اس رکوع میں رکھنے کی کیا حکمت ہے اس میں؟ تو اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ اس آیت کو اس رکوع میں شامل کیا گیا ہے۔ سورۃ روم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 39 آیت سورۃ روم کی، وما آتیتم من ربل یربو فی اموال الناس فلہ یربو عند اللہ وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجہ اللہ فاولئک هم
मुदइफून, जो कुछ तुम देते हो सूद पर के बड़े लोगों के माल में से, अल्लाह के यहाँ नहीं बढ़ता, वो जो तुम ज़कात और सदकात देते हो इसकी बढ़ोतरी होती रहती है। तो अल्लाह ताला ने कुरान में बताया, जब सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया था यसअलूनका माज़ा युनफिकून, जो हम पढ़ चुके हैं, तो जवाब आया था कुलिल अफ़वा, जरूरत से जायद जो बच जाता है वो खर्च करो। तो अब देखिए हमारे मुआशरे में एक और जहनियत होती है, एक और दिमाग होता है। वो कहते हैं कि जो बच रहा है इसको सूद पर दे दो, या डिपॉजिट देकर जो माल पास है दूसरा बिजनेस लोन ले लो, दूसरा बिजनेस शुरू कर लो, या और लोन इसको डिपॉजिट दे के लोन लेके, जैसे बैंक से आप कर्जा लेते हैं, और एक और घर ले लो, यानी कोई सूदी बार कारोबार कारोबार कर लो। तो अब सूद इन्फाक सबीलिल्लाह की जिद है। सूरत रूम की आयत नंबर 39 ना, कुरान की कहते हैं ना कि बाज आयात बाज को बहुत खोल कर बयान करती हैं। तो ये जो मैंने आयत पढ़ी थी 39 सूरत रूम की, इस आयत की बहुत अच्छी तफसीर करती है ना। तो आजकल आप देखें बैंकिंग सिस्टम में बचत की बात होती है, सेविंग अकाउंट्स होते हैं कि आप मनी सेव करो, मजीद कमाओ, और ये नहीं कहते कि बचाकर अल्लाह के रास्ते पर दो, बल्कि कहते हैं क्या करो जो आपके फालतू पैसे बच गए उसको बैंक में जमा करा दो, या सूद पर इस पे और ज्यादा रकम ले लो। जो लोग सूद खाते हैं, अल्लाह ताला इस आयत में कहते हैं कि वो नहीं खड़े होते मगर ऐसे खड़े होंगे जैसे जिसको शैतान ने छूकर दीवाना बना दिया, और खपती नहीं होते उस टाइप के। तो अब ये तो एक क्यामत के दिन भी होगा, दुनिया में भी कहते हैं कि जब वो अपनी ख्वाहिश नफ्स के ऊपर चलते हैं तो एक पागलपन की कैफियत में रहते हैं, एक ख्वाहिश पूरी होती है तो दूसरी ख्वाहिश पे चले जाते हैं, वो हजारों ख्वाहिशें ऐसी क्या ख्वाहिश पे दम निकले ना। तो ये क्यामत के दिन का भी नक्शा है और दुनिया का भी है। मखबूतुल हवास बंदा हो जाता है सूद की वजह से, दुनिया में ख्वाहिशात के पीछे लग के लोगों के को दिखाने के लिए पागल हो जाता है, ये भी खरीद लूं वो भी खरीद लूं, ऐसा घर हो, ऐसे डेकोरेशन पीस हो, ऐसा फर्नीचर हो ना। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो कहते हैं कि जो तजारत है वो भी सूद की तरह है। इसमें कहना ना कि कालू इन्नमल बेउ मिस्लुर रिबा, कि वो ऐसा क्यों करते हैं? वो कहते हैं कि जो तजारत है ये भी सूद की तरह है, लेकिन अल्लाह ताला ने तो तजारत को हलाल किया और सूद को हराम किया है। अब ऐसे ना 100 रुपए की चीज खरीदी, 110 में बेच दी, अब सूद पर 100 दिया, 110 ले लिया। अब खरीदो फरोख्त में क्योंकि बंदे की मेहनत है, वो लगाता है करता है, अगर उसकी कोई स्टोर है, उसके खर्चे हैं, बिजली का बिल है, वो उसके ऊपर प्रॉफिट ले रहा है, या कहीं दूसरी कंट्री से लेकर आया तो उसके साथ उसकी मेहनत शामिल है। लेकिन अगर आपने पैसे दे दिए और उसके ऊपर ले रहे हैं तो ये खामखा बगैर मेहनत के आपको मिल जाते हैं। मसलन किसी के पास $2 लाख थे, वो उसके ऊपर घर ले लेता है, घर को किराए पर दे देता है, उसका उसको 2,000 3,000 किराया आ रहा है, तो ये ठीक है, उसको फायदा हो गया है। लेकिन किसी के पास $2 लाख उसने किसी को दे लिए और दे दिए सूद पे ना, अब हर महीने उससे वो ले रहा है, पैसे ले रहा है, तो वो पैसे सूद बन जाएंगे, ये आराम बन जाएगा। ये बातें अकली तौर पर सूद के हामियों की तरफ से कही जाती हैं कि तजारत और सूद बराबर है। ये ज़ाहरी रिजेम्बलेंस की वजह से मखबूतुल हवास बने हुए हैं, कोई फर्क महसूस नहीं करते हलाल और हराम में। अल्लाह ने इनको अकली जवाब नहीं दिया, बल्कि फरमाया व अहल्लल्लाहुल बे व हर्रमर रिबा, कि अल्लाह ने बे को तजारत को हलाल करार दिया और अल्लाह ने सूद को हराम किया है। अल्लाह को अल्लाह मानते हो, रसूल को रसूल मानते हो या नहीं, या अपनी अकल को मानते हो? आता है ना कुरान में, माँ आता कुम रसूल फखुजू फन उसमें आता है कि वो जिससे मना करे, वमा नहाकुम फंतहू, और जो कुछ रसूल दे दे उससे ले लो, जिससे मना करे उससे बाज आ जाओ। तो ये शरीयत का मामला है। एक होता है फिक्स कैपिटल होता है, एक होती है फ्लूइड मनी होती है। मकान 2 लाख का, इसका फायदा है, एक फैमिली एक माह रही, आपने किराया ले लिया, दूसरी तरफ 2 लाख रकम दी, वो किसी काम में लगाएगा इसको, उसमें फायदा भी हो सकता है नुकसान भी हो सकता है, लेकिन आपने अपना जो 2,000 आपने उससे लेना है, फिक्स आपने शेयर रखा हुआ है, फिक्स हर महीने का आपने उससे रखा हुआ है, तो इसमें क्या होगा, नुकसान जिसने लिया उसका नुकसान भी होता है। आमतौर पर कहा जाता है कि दोनों जो कैपिटल है दोनों एक जैसे हैं। मकान की सरमाया की शक्ल में मकान में कोई रहा, आपको उसका नेम बदल किराए की सूरत में मिल गया और मकान आपका वहीं रह जाए, लेकिन जिसको $2 लाख नकद दिया वो कारोबार करेगा, इसमें उसको नफा नुकसान का अंदेशिया है, खतरा है ना। इसमें फिक्स प्रॉफिट लेना हराम है।
दोनों में कोई मुनासबत नहीं। अल्लाह ने जवाब ये ना दिया, बल्कि फरमाया अल्लाह ने तजारत को हलाल किया और सूद को हराम किया। अल्लाह ने ये नहीं किया कि दोनों बराबर है या दोनों बराबर नहीं है। अल्लाह ने साफ बता दिया, फमन जा मुइज़तुन, और जिसके पास नसीहत आ गई और वो रुक गया, फिर हिसाब किताब ना किया जाएगा। इतना सूद खा लिया वो अदा करो, बल्कि पहला सूद जो खा चुके हो उसका क्या हो, अमरुहु इल्लल्लाह, इसका मामला अल्लाह की तरफ है। अल्लाह चाहेगा तो माफ फरमा देगा, चाहेगा तो पूछ होगी। वमन आदा, तो जो कोई यानी वापस लौट लाया नसीहत आ जाने के बाद, दोबारा ये हरकत की, तो वो क्या करेगा, वो हमेशा आग में रहेगा। इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा और बता देती हूँ, और इसकी डिटेल बहुत है तदार। इसमें कहते हैं ना तजारती सूद भी हराम है। दरअसल सूद खुद यहूदियों का कौल है। आजकल बहुत से मुसलमान भी इस नजरिए की नुमाइंदगी करते हैं। सूदी कर्जे दरअसल दो तरह के होते हैं। जाती कर्जा, यानी वो कर्जे जो कोई शख्स अपनी जाती जरूरत के लिए किसी बैंक से लेता है। दूसरे तजारती कर्जे जो ताजर या सनतकार जिसकी फैक्ट्री अपने कारोबारी अखराज के लिए बैंक से सूद पर कर्जा लेता है। अब जो मुसलमान सूद के जो जवाज के यानी वो सोचते हैं कि इसके हक में बोलते हैं, वो कहते हैं कि जिस सूद को कुरान ने हराम किया है वो जाती कर्जे हैं जिनकी शरह सूद बड़ी जालमाना होती है। जो तजारती सूद है वो हराम नहीं है, क्योंकि इस दौर में ऐसे तजारती सूदी कर्जों का रिवाज ही ना था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में। वो कहते हैं नीस ऐसे कर्जे चूंकि रजामंदी से दिए जाते हैं, इनकी शरह सूद भी यानी मुनासिब होती है। फरीकीन में से किसी पर जुल्म भी नहीं होता, यानी दो जो पार्टीज होती हैं, बैंक हो गया या जिसने लिया, लिहाजा ये तजारती सूद इस सूद से मुस्तस्ना है जिसने कुरान में हराम किया। हम देखते हैं दौरे नबवी में तजारती सूद भी मौजूद थे। सूद की हुर्मत से बेशुमार साहबा में से आ, हजरत अब्बास और आपके चचा और खालिद बिन वलीद तजारती सूदी कारोबार करते थे। इस दौर में अरब और बिलखसूस मक्का और मदीना में लाखों की तजारत हुआ करती थी। अलावा हमसाया ममालिक से भी तजारती सूद का रवाज आम था उस जमाने में। अब कुरान ने तजारती कर्जों के मुकाबले में ये आयत पेश की, रिबाना, कि अल्लाह ने तजारत को हलाल किया और सूद को हराम किया, जबकि जाती कर्जों के मुकाबले में यूं फरमाया, यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस बिस सदकात, कि अल्लाह सूद को मिटाता है और सदकात की परवरिश करता है। गोया अल्लाह ताला ने सूद के खात्मे के लिए जाती कर्जों का हल सदकात तजवीज फरमाया है, और तजारती कर्जों के लिए शराकत और मुदारबत के पार्टनरशिप कर लें, कि आप ना लें। अगर आपके पास 2 लाख है या 5 लाख है, आप कोई ऐसी बिजनेस कर लें जो 1 मिलियन की, आप अपना पार्टनर ढूंढ लें जिसके पास इतने और पैसे हों। तो ये बात करिए। फिर इसमें कहते हैं कि बामी रजामंदी की शर्त सिर्फ जायज मामलात में है। बामी इसमें कहते हैं ना कि बामी रजामंदी हो तो चलो सूद भी चलेगा, तो ऐसी बात नहीं है। सूद लेने वाला कभी सूद देने पर रजामंद नहीं होता, ख्वाह शरह सूद की कितनी कम क्यों ना हो, बल्कि ये इसकी मजबूरी होती है। उसकी ये दलील होती है कि अगर ऐसे कहीं से कर्जे असना मिल जाए तो वो कभी सूद पर रकम लेने को तैयार ना रहेगा। रही ये बात कि तजारती सूद में किसी फरीक पर जुल्म नहीं होता, ये हजरात सूद की हुर्मत की इल्लत या बुनियादी सबब जुल्म करार देते हैं। हालांकि ये तस्वर गलत है। आयत के इस जो हमने पढ़ा से पता चलता है कि सूदी मामलात और मुआयदात को ख़त्म करने की एक ऐसा सूरत पेश करते हैं, यानी ना तो मकरूज कर्ज ख्वाह की असल रकम दबाकर इस पर जुल्म करे, ना कर्ज ख्वाह मकरूज पर असल के अलावा सूद का बोझ डाले। इन अल्फाज का इतलाक कहते हैं इस तरह होगा कि मुआशरे को सूद से बिल्कुल पाक करना होगा। निजी तौर पर कर्जे के फरीकें सूद की लानत से अपने आप को बचाएंगे। तो ये उसी सूरत में होगा कि कर्जे हंसना मिल जाए उनको, या वो सब्र कर लें और एकदम रातों रात अमीर होने का ख्वाब ना देखें। आपको पता है अमूमन यही होता है ना, लोग बड़े बड़े बिजनेस ले लेते हैं, बैंक से कर्जे ले लेते हैं और देखते ही देखते मिलियनर बन जाते हैं। सूद और तजारत का फर्क, सूद एक तयशुदा शरह के मुताबिक यकीनी मुनाफा होता है, जबकि तजारत में मुनाफे के साथ नुकसान का भी एहतमाल होता है। ख्वाह कोई शख्स अपने जाती सरमाए से तजारत करे या मुदारबत या शराकत करे। अब इसमें मुदारबत और सूद में तीसरा फर्क बता देती हूँ। मुदारबत से अखलाक ने हसना परवरिश पाते हैं, ये पार्टनरशिप होती है। मुदारबत इसको भी कहते हैं कि जैसे किसी के कारोबार है तो वो किसी और को दे देता है कि मेरी प्रॉफिट में इतने परसेंट तुम लेगा, और यही जमीन जिसकी होती है वो अपनी जमीनें दे देते हैं। मुदारे भी इसी से निकलता है। अगर पंजाब की साइड वाले होते हैं ना जो जमीन के ऊपर खेती बाड़ी करते हैं, उनको मुदारे बोलते हैं।
تو وہ زمین اپنے مداروں کو دے دیتے ہیں، تو وہ ان کے اوپر کیا ہوتا ہے، فصل نکلتی ہے تو انہوں نے ان کی پرسنٹیج رکھی ہوتی ہے، اتنے آم لیں گے اتنے وہ. تو یہ تو ٹھیک ہے اس کی صورت نا. تو اللہ تعالیٰ اس میں یہ فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا جو سود کھا چکے وہ معاف ہے، بلکہ یوں فرمایا اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، چاہے تو وہ بخش دے چاہے تو سزا دے. لہٰذا متاثر یہی ہے کہ سود کی حرام کمائی نہ خود استعمال کرے، بلکہ جس سے سود لیا تھا اسے واپس کر دے، یہ سب سے بہتر بات ہے، ورنہ محتاجوں کو دے دے یا رفع عامہ کے کاموں پر خرچ کر دے، اس طرح وہ سود کی گناہ سے شاید بچ جائے گا. اب ایسا ہے نا کہ بینک میں پیسے رکھائے جاتے ہیں نا، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ یعنی ایک ہوتا ہے سیونگ اکاؤنٹ، ہوتا ہے ایک چیکنگ اکاؤنٹ ہوتا ہے. چیکنگ میں آپ رکھ سکتے ہیں کہ آپ بزنس کے لیے یوز کر لیں. سیونگ میں کیا ہے کہ آپ کو اس کے اوپر سود ملتا رہتا ہے، تو کچھ لوگ سیونگ میں رکھتے ہیں تو سود کو کیا کرتے ہیں، وہ غریبوں میں دے دیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی کچھ علماء، اب کسی کی مجبوری ہے کیا ہے تو وہ اس کو ایسی کاموں میں خرچ کر لیتے ہیں، تو الگ بات ہے. اس کو بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ اگر وہ کیا کہتے ہیں، ایک نالی کا پانی ہوتا ہے، ایک پرنالے کا پانی ہوتا ہے، کہ آپ اس کو چھوڑ کے پرنالے کے پانی کے نیچے کھڑے ہو گئے ہیں. لیکن پھر ہماری ایک دوست تھی، تو یہاں ایک سسٹر ہوتی تھی، وہ اس زمانے میں سوڈان میں کافی قید پڑا ہوا تھا، تو کنٹینر جاتے تھے نا، تو کنٹینر کے اوپر آپ کو ہوتا ہے $2,000-3,000 کا خرچہ آتا تھا. تو وہ اپنی اس کی شاید یہ تھا سیونگ اکاؤنٹ میں تھا، تو وہ اپنا وہ پیسے تھے وہ اس کو دے دیتی تھی کہ آپ اس میں وہ سامان بھجوا دیں ادھر. تو کہتے ہیں اس میں آپ سڑکوں پہ پیسے لگا سکتے ہیں، کسی جگہ مسجد ہے، مدرسہ ہے، کسی جگہ باتھ روم بنا سکتے ہیں، اگر کسی کا ہے تو وہ سود کا پیسہ پھر وہاں استعمال کرے. ثواب اللہ جانے اس کو ملے گا نہیں ملے گا، واللہ عالم. اگلی آیت پہ چلتے ہیں. تو اب یہ کہ اس میں یہ نا کہ اس سے رکنا چاہیے، اگر کوئی اس کے ساتھ اس کو نصیحت پہنچ کے اس کے باوجود بھی وہ سود میں پڑا، وہ مناد فولا کا اصحاب النار نا، پھر لوٹ کر اگر وہ سود کی طرف آئے گا ہم فیہا خالدون، تو کیا ہوگا، وہ ہمیشہ آگ میں رہے گا. اگلی آیت پہ چلتے ہیں 276 پہ. یمحقو مٹاتا ہے اللہ الربا سود کو، ویربا اور بڑھاتا ہے صدقات کو، واللہ اور اللہ لا یحب نہیں پسند فرماتا کل ہر کفار سخت ناشکرے کو، آثیم بہت گناہ گار کو. اگرچہ بظاہر سود لینے سے مال بڑھتا ہے، صدقہ دینے سے مال گھٹتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے. اس میں ایک بک محمود احمد کی اس نے لکھی مین اینڈ منی. جہاں سود کا معاملہ چلتا ہے کہتے ہیں وہ تین چیزیں ساتھ ساتھ بڑھتی ہیں، جہاں سود بڑھے گا وہاں ان امپلائمنٹ بے روزگاری بھی بڑھے گی، نتیجے میں انٹرسٹ جو سود کی شرح ہوتی ہے نا وہ بڑھے گی، اس کے نتیجے میں انفلیشن ہوگی، یعنی اور زیادہ چیزیں مہنگائی ہوتی جائیں گی. تو پھر جب انفلیشن ہوگی تو اس کے مقابلے میں انٹرسٹ ریٹ جو ہوتے ہیں اور ہائی ہو جائیں گے، مزید ان امپلائڈ بڑھے گی، مزید مہنگائی بڑھے گی، اور یہ سرکل چلتا رہے گا اور اسی کے نتیجے میں تباہی ہوگی. اب یہ کتاب جو ہے انہوں نے لکھی ہے، بندہ کہتے ہیں کہ پھر بینک ڈرافٹ ہو جاتا ہے آہستہ آہستہ. جو گھر اس نے سود پر لیا تھا، جو گاڑیاں اس نے سود پر لی تھی، جو چیزیں لی تھیں، کس کی قسطیں ادا کر رہا تھا، جب ان امپلائمنٹ ہو جاتی ہے، اب جاب چلی گئی ہے، مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، اس کی گاڑیاں، اس کا گھر، سب جو بینک کے پاس چلا جاتا ہے ریپوزیس ہو کے. پھر بینک اس کو آکشن میں لگاتا ہے، تو آکشن میں وہ گھر ملتے ہیں. تو اصل میں کہتے ہیں سودی نظام ایک شیش محل کی طرح ہے، ایک پتھر پڑے گا تو کرچیاں کرچیاں ہو کر سب تباہ ہو جائے گا. سورۃ روم کی آیت 39 جو میں آپ کو پچھلی آیت کے ساتھ سنا چکی ہوں، اللہ فرماتا تھا، اللہ نے فرمایا نا، تو یہاں حجت اللہ تمام کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سود کو حرام کر دیا، اور اللہ تعالیٰ اس آیت میں جو بتا رہا ہے نا کہ یم حق آیا ہے، میم ہا کاف، وائپ آؤٹ کرنا، کہتے ہیں جڑوں سے اکھاڑ کر کسی پودے کو پھینکنا. یربس صدقات، ربا وہی لفظ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھاتا ہے. تو ایک دیکھیں اللہ چاہتا ہے کہ اس کے طریقے ہیں، ان کے طریقوں کے ہم مطابق چلیں. دوسرا سودی نظام ہے، اللہ چاہتا ہے کہ سودی نظام ختم ہو جائے، صدقات کا رواج عام ہو جائے، اور جس مال میں سود کا مال جمع ہو وہ اللہ کے حکم سے مٹ جائے گا. اس کا دوسرا مفہوم یہ بنتا ہے یمحق اللہ، وہ کبھی پھولے پھلے گا نہیں. عام کہاوت ہے، سود خور پر 40 سال سے زیادہ عرصہ نہیں گزرتا اس پر محاق، محاق مٹ جانا، گھاٹا، لاسٹ، یعنی وہ لاسٹ اس کے اوپر آتا ہے 40 سال بعد. وہ چیز جو اس کی فیکٹری تھی، کمپنی تھی، بزنس تھی، وہ ضرور ڈوبے گی، ضرور بینک کرپٹ ہوگا.
اس میں پائیداری نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے اللہ کو ناراض کر کے سودی کاروبار پہ وہ پڑا ہے۔ جو مال صدقے میں لگایا جاتا ہے یا جو نیک کاموں پر خرچ ہوتا ہے وہ بظاہر ہاتھ سے جاتا ہوا انسان کو نظر آتا ہے، لیکن اللہ کے حکم سے وہ مال بڑھتا جاتا ہے۔ اور شیخ محمود نے اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اس سے بے روزگاری ہوتی ہے، نمبر دو افراط زر یعنی مہنگائی بڑھ جاتی ہے، اور مال کچھ لوگوں میں بڑھے گا کچھ میں نہیں بڑھے گا، اور سود کا جو بیبی ہوتا ہے وہ غریب سے غریب ایک طرف ہوتا ہے اور امیر سے غریب طرف دوسرا بندہ ہو جاتا ہے۔ شرح سود بڑھ جاتی ہے، پھر ان ملکوں کی معیشت جو ہوتی ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ کوریا کے ساتھ ہوا، روس کے ساتھ ہوا۔ ابھی ہمارا جو ہے نا، یہ میں نے آئی تھنک 2 سال پہلے یا میں نے یہ پڑھائی تھی اپنی دوسری منڈے والی کلاس کو، تو اس میں اس زمانے میں نا انٹرسٹ ریٹ بہت کم تھا، اسی زمانے میں میری بیٹی نے بھی گھر لیا تھا، اور گھروں کی جو گھر آتے تھے تو یعنی اتنے جلدی نکل جاتے تھے، آسکنگ پرائس سے 50,000 1 لاکھ زیادہ پرائز لوگ دیتے تھے۔ اب آپ کو بھی یاد آ گیا ہوگا کہ وہ وقت 2 سال پہلے 3 سال پہلے کا جو تھا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اس وقت لوگ جب انٹرسٹ کا ریٹ کم ہوتا ہے تو لوگ نا زیادہ سے زیادہ بینک سے سود لے کے گھر لیتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، آسکنگ پرائس سے زیادہ دیتے ہیں، لیکن چند سالوں بعد سود میں اضافہ ابھی ہمارے یہاں پاس اضافہ ہوا ہے۔ اب مہنگائی آپ دیکھ لیں باہر کتنی بڑی ہوئی ہے، لیکن وہ جو گھر بینک کے پاس جاتے ہیں ابھی فی الحال تو وہ نہیں نظر آ رہے ہیں، لیکن جب ان امپلائمنٹ ہوگی تو پھر یہ بھی ہوگا۔ اب ہم دیکھتے ہیں سود کا مال اور صدقات دونوں کو کمپیرزن کرتے ہیں، دونوں میں کہ کیا فرق ہے۔ سود جو ہے اس میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ جس معاشرے میں سود رواج پاتا ہے وہاں غریب طبقے کی قوت خرید کم ہوتی ہے، اور امیر طبقے کی جو دولت کو نا سود کھینچ کھینچ کر لے جا رہا ہوتا ہے، اس کی تعداد پھر کم ہونے لگتی ہے، جس کی وجہ سے دولت گردش نہیں کرتی، جس سے نا معاشی بحران آتا ہے، امیر غریب میں طبقاتی تقسیم بڑھ جاتی ہے، بعض دفعہ غریب طبقہ غربت سے تنگ آ کر مجبور ہو کر امیروں کو لوٹنا شروع کر دیتا ہے، جیسے ہمارے ملکوں میں ہوتا ہے۔ اب صدقات کا کیا ہوتا ہے؟ صدقات دینے سے اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے نعم البدل عطا کرتا ہے جس کا انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ یہ ایسی حقیقت ہے، بار بار تجربات سے جو اللہ تعالیٰ کے رستے میں دیتے ہیں ان سے یہ ثابت ہوئی ہے کہ وہ دیکھتے ہیں، وہ اللہ کے رستے میں دیتے ہیں، اس سے کئی گنا اللہ تعالیٰ ان کو بڑھا کے دے دیتا ہے۔ جس معاشرے میں صدقات عام ہو وہاں غریب کی جو قوت خرید ہوتی ہے بڑھتی ہے، کیونکہ دولت جو ہے نا گردش کر رہی ہے بہت تیزی سے، جس سے خوشحالی پیدا ہوتی ہے، قومی معیشت بھی ترقی کرتی ہے۔ واللہ لا یحب کل کفار نسیم، اللہ تعالیٰ نا ہر ناشکرے کو، انکار کرنے والے گناہگار کو پسند نہیں کرتا۔ ادھر ناشکرے سے مراد سود خور ہے، اپنی ضروریات پوری ہو گئیں، اسے اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، لیکن وہ کیا کرتا ہے زاہد رقم سے سود کا کاروبار شروع کرتا ہے، پھر اسی زائد رقم سے غریب کی مدد صدقات کی شکل میں وہ دے سکتا ہے، نہ ہی وہ کسی کو قرض اسنا دیتا ہے، نہ کسی غریب کی مدد کرتا ہے، بلکہ غریب کو سود دے کر اس اس کی جو خوب محنت پسینے کی کمائی ہے سود کے ذریعے ہر مہینے اس سے پیسے لیتا ہے۔ یہ زائد مال جو اس کے پاس ہے یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے، جس کو نا کل للعفا جو ہوتا ہے، تو شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو شکر کیسے ادا ہوگا؟ یہ فالتو رقم، یہ مال جو اس کے پاس ہے، اس کو صدقے کی صورت میں یا قرض اسنا کی صورت میں اللہ کے فضل کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جب کوئی قرضہ مانگے، کیونکہ آپ کے پاس تو ایسے ہی بینک میں پڑے ہوئے ہیں، اور اس کے اوپر میں آپ کو قرضے کے اوپر آپ کو بتاتی ہوں، بہت اگلی آیت کے ساتھ ہی چلے بتا دیتی ہوں کہ اس کے اوپر بہت ساری، اگر آپ کسی کو قرضہ دیتے ہیں تو آپ کو کتنا ہر دن آپ کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ جب آپ وہ قرضہ نہیں ادا کر سکتا، آپ سے مہلت مانگتا ہے، اس مہلت کے نتیجے میں ہر دن آپ کو ایک اور حدیث میں جب شیخ سے پڑھا تھا 70 ٹائم کا لفظ آیا ہے، ہر روز 70 ٹائم زیادہ ان پیسوں سے زیادہ آپ کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ یہاں شکرے سے مراد سود خور ہے جس کے پاس اپنی زائد رقم موجود تھی، جسے وہ اپنے کسی محتاج بھائی کی مدد کرنے پر آمادہ نہیں ہوتا، نہ اسے صدقہ کرتا ہے، نہ قرض اسنا دیتا ہے، بلکہ الٹا اس کی جو خون پسینے کی کمائی ہے اس میں سے زائد سے رقم لیتا رہتا ہے۔ تو اب ہم اگلی آیت میں چلتے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کو مزید حدیث سے بتاؤں گی۔ جی آیت نمبر 277 پہ، ان الذین، بے شک وہ لوگ، آمنو جو ایمان لائے، وعملو انہوں نے عمل کیے، الصالحات نیک، واقامو انہوں نے قائم کیا، الصلاۃ نماز،
आतो, और उन्होंने दी, आता वो ज़कात आता, और उन्होंने अदा की वो ज़कात ज़कात, लहुम उनके लिए, अजरुहुम अजर इनका, इंदा रब्बिहिम पास इनके रब के, वला और ना खौफ कोई खौफ होगा, अलैहिम वला हुम और ना वो यहज़नून वो गमगीन होंगे। दोबारा ये आयत का छोटा सा टुकड़ा दोबारा इधर आ गया है। एक बार फिर आप देखें मजमून जहाँ पे तब्दील हो गया है, बात सूद सदकात से होकर फिर ईमान, अमले सालिह, नमाज कायम करने की और ज़कात पर आ गई है। असल में सूद खोर के मुकाबले में मुत्तकी लोगों का जो हाल है वो अल्लाह ताला बयान कर रहा है। जैसे कि कुरान में बार बार ये दस्तूर आता है कि जहाँ हो तो अल्लाह ताला कंट्रास्ट में, मुकाबले में अल्लाह ताला लेकर आता है कि लोग गौर व फिक्र करें। जहाँ अहले दोज़ख का जिक्र आता है, साथ ही अगली आयत में अहले जन्नत का तस्करा किया जाता है। इसी तरह सूद का तसलसल भी जारी। इधर मोमिन लोगों की दो अहम इंतहाई सिफात का तस्करा हुआ है, एक बदनी इबादत नमाज का और दूसरा उनकी माली इबादत ज़कात का, जो कि सूद की ऐन जिद है। तो इसमें हम देखते हैं कि ये आयत दरमियान में इसलिए आई है कि सूदखोर के मुकाबले में मुत्तकी का अल्लाह ताला जो है ना हवाला बयान कर रहे हैं। इसमें हम देखते हैं कि जी, इस्लाम के मुआशी निज़ाम को अगर इंतहाई मुख्तलिफ अल्फाज में बयान किया जाए तो कहते हैं उसके दो ही अज्जा होते हैं, एक सल्बी और दूसरा एजाबी। सल्बी पहलू निज़ाम सूद का इत्तिसाल है, और एजाबी पहलू निज़ाम ज़कात की यानी तरवीज, यानी उसको रवाज दिया जाए। तो अगली आयत के साथ चलते हैं तो आपको और भी हदीसात बताती जाऊंगी। या अय्युहल्लज़ीना 278, ए लोगो जो आमनो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह डरो अल्लाह से, वज़रू और छोड़ दो माँ जो बकिया बाकी रह गया, मिनर रिबा सूद में से, इन कुन तुम अगर हो तो मुमिनीन ईमान लाने वाले। आयत नंबर 278 में अब सूद के साथ इंसानी फायदे इतने ज्यादा है कि वो आखिरत की परवाह नहीं करता, दुनिया को फोकस कर रहा होता है। फिर लोगों की अक्सरियत इसमें इतनी ज्यादा इन्वॉल्व होती है ना कि वो कहते हैं जी फलां भी तो कर रहा है, फलां भी तो कर रहा है, हालांकि मेजोरिटी अथॉरिटी नहीं होती। इसलिए अल्लाह को पता है कि सूद को लोग नहीं छोड़ेंगे। जैसे ट्रैफिक पुलिस का डर इतना होता है कि फौरन हम अपनी स्पीड लो और गियर पे ले आते हैं, टीचर के डर से टेस्ट की तैयारी करते हैं, लेकिन अल्लाह का डर न हो तो फायदा नहीं है। अल्लाह ने यहाँ कहा है, ए ईमान वालो अल्लाह से डर जाओ और सूद को छोड़ दो, इन कुन तुम मोमिनीन अगर तुम अल्लाह को अपना माबूद बरहक मानते हो। तो फिर तुम्हें कोई बहस नहीं करनी चाहिए। अब अल्लाह से तुम अल्लाह यानी अल्लाह के लिए सूद छोड़ दो ना। तो आयत नंबर अगली आयत पे चलते हैं। फ़इन फिर अगर लम ना तफलू तुम करो, फजनू तो ऐलान सुन लो, बिहर बिन जंग का, मिन अल्लाह अल्लाह से, व रसूली और इसके रसूल से, व इन और अगर तुम तौबा कर लो तुम, फलाकुम तो तुम्हारे लिए, रऊसु असल अम्वालिकुम तुम्हारे मालों का, ला तो तजलिमूना ना तुम जुल्म करोगे, वला और ना तुजलमून तुम जुल्म किए जाओगे। आयत नंबर 271 पे आए हैं। बहुत ही डराने वाली आयत है। अगर ऐसा ना कर सको यानी सूद से ना रुक सको तो फिर क्या है कि तुम सूद में पड़े रहो, तो फिर क्या करो, तैयार हो जाओ अल्लाह और उसके रसूल से जंग के लिए। इस आयत में कितना रोब है, कितना जलाल है। किसी मुल्क में जंग का खतरा हो तो लोग वहां से अपने मुल्कों को भागना शुरू कर लेते हैं, अपने एम्बेसडर्स जो होते हैं वो बुला लेते हैं, स्टॉक मार्केट गिर जाती है। अल्लाह जो रब्बुल कायनात है उसके मुकाबले पर तो कोई आ ही नहीं सकता। दुनिया का तो एक मुल्क है ना, दुनिया की अगर सुपर पावर है या कोई मुल्क है, वो अगर डरा रहा है ना, तो अब इस जंग में ए आदम के बेटो, इब्ने आदम, एक तरफ तुम हो तो दूसरी तरफ कौन है, अल्लाह और उसका रसूल है। हम इसका मुकाबला नहीं कर सकते। हमारी तमाम हाजात अल्लाह ताला पूरी कर रहा है। इसलिए आज हमारी दुआएं भी नहीं कबूल हो रही, हमारी दुआओं को भी कबूल करने वाला हुआ है एक तरफ, क्योंकि हमारे अमाल ऐसे हैं, अल्लाह और रसूल से जंग वाले हम काम कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ अल्लाह और रसूल के कसीदे पढ़ रहे होते हैं, मिलाद होता है तो हम नाते पढ़ रहे होते हैं, और घर जो लिए होते हैं वो सूद वाले लिए होते हैं, कुरान खानी लिए की होती है, सूद की आयत पढ़ रहे होते हैं सूद वाले घरों में रह के। और हम घर खरीद जाते हैं तो हाउस वार्मिंग पार्टीज होती हैं, मुबारकबाद दी जाती है। तो हम लोगों की सूद पर ली गई चीजों को देखकर खुश हो रहे होते हैं, ये नहीं सोचते कि वो अल्लाह और उसके रसूल से जंग कर रहे हैं।
सवाल पैदा होता है ना कि सूद के मुतालिक इतनी सख्त धमकी क्यों है। अल्लाह ताला ने शिर्क के बारे में नहीं कहा है कि जो शिर्क कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने सूरत निसा में 2 बार कह दिया कि मैं सारा कुछ माफ कर दूंगा, मैं शिर्क माफ नहीं कर दूंगा। जिना कितनी बुरी बात, कितनी बुरा काम है ना। जिना के लिए अल्लाह ने नहीं कहा है कि अल्लाह और रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाओ, कत्ले ना हक के लिए नहीं कहा है। कबीरा कितने गुनाह है, अल्लाह ताला ने किसी के लिए नहीं कहा। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने सूद के बारे में क्यों कहा है, क्या वजह है ना। असल में वजह यह है कि सूद का असर इस्लाम के माशरती और माशी निज़ाम पर होता है। इस्लाम हमें भाई भाई बनकर रहने की तलकीन करता है। वो आपस में मुरव्वत, हमदर्दी और एक दूसरे पर रहम और इसार और कुर्बानी का सबक देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आकर जो पहला काम किया, वो आपने अखुवत कायम की थी। मदीना और यानी अंसार और मुहाजिरीन में आपने भाई चारे का जो रिश्ता कायम किया था, अखुवत हमदर्दी का दर्स दिया था। इस वही के तहत एक दूसरे के जानी दुश्मन इसमें आल इमरान की आयत वातासिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन ना उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने तुम्हारे अंदर ना एक दूसरे की मोहब्बत डाल दी है। सूरत अनफाल की आयत नंबर 63 में भी आता है वलाकिन अल्लाह अल्लफ़ बैनहुम इन्नहु अज़ीज़ुन हकीम। तो अल्लाह ताला ये डालता है। सूद की वजह क्या होती है, उससे आपस में जिद, दुश्मनी, हसद, बुग़्ज़, बुखल और जर परस्ती पैदा होती है। ऐसी सिफात इंसान में पैदा होती हैं जो इस्लाम की एन मुखालफत है। इस्लाम एक दूसरे की मदद, हमदर्दी, भाईचारा, कर्ज हसना देना, इस्लाम तो ये सिखाता है। इस्लामी मुआशरे में मुआशी निज़ाम का तमाम तर हासिल ये है कि दौलत गर्दिश करती रहे, अमीर से गरीब की तरफ, ज़कात, सदकात, कर्ज हसना की सूरत में, यानी ये चीजें चलती रहे। लेकिन ये ऐसा नहीं होता है। तो हम अब देखते हैं कि मौजूदा दौर में सूद की मुख्तलिफ शक्लें क्या है। जैसे ताजर पेशा हजरात बैंक से ताल्लुक रखे बगैर ना माल बरामद कर सकते हैं, ना दरामद इनके लिए आसान रहा यही होती है कि बैंक से वो ना लेटर ऑफ क्रेडिट यानी एतमाद नामा हासिल करें। इस तरह तमाम दरामद बरामद करदा माल, सूदी कारोबार इससे मुतासर होता है, ताकि तजारत या कमर्शियल जो भी इंटरेस्ट हो ना, वो सारे इसमें आ जाते हैं। कहते हैं जब तुम्हारे घर की बेशतर अशिया सूदी कारोबार के रास्ते से होकर तुम तक पहुंचती हो, तुम उनसे कैसे बच सकते हो। तो यानी इसमें बैंकों के मुख्तलिफ किस्म के खाते होते हैं। जिस तरह आज के दौर में एक आम मसला है, अपनी बचत जायद रकम को बैंक में जमा करा देते हैं। करंट अकाउंट होता है जिनमें बैंक लोगों की रकम जमा करते हैं, लेकिन जमा करने वालों को सूद नहीं देते। एक सेविंग अकाउंट होता है जिन पर सूद दिया जाता है थोड़ी बहुत शरह के साथ ना। तो अब इसमें अपना ख्याल रखना चाहिए कि आप किस तरह का आपने अकाउंट खोला हुआ है ना। तो जब अल्लाह और इसके रसूल के काम पर नजर पड़े ना, तो सारी मसलतें फिर इंसान को नजर आ जाती हैं। इंसान फिर इससे बच जाता है। फिर एक होता है इसमें और सारी चीजें भी आ जाती हैं ठहरे। एक फंड्स होते हैं, जैसे न सरकारी बात तजारती अदारों के मुलाजमीन को प्रेविडेंट फंड होता है। फंड में कुछ रकम तो मुलाजमों की अपनी तनख्वाह से हर महीने जो है ना कटौती होती रहती है, साथ ही साथ सूद दर सूद के हिसाब से वो जमा होती रहती है। तो जब मुलाजमत खत्म करते हैं तो उस वक्त उनको ये रकम दी जाती है, और कहा जाता है कि ये हुकूमत या इदारों का एक तरफा फैसला होता है। इसी बिना पर बाज उलमा ने इसे मुलाजमत की शर्त और इसे मुलाजम के हक में भी ना शामिल करके इसका भी फतवा दिया है। हालांकि कहते हैं कि ये वो अपनी लाइलमी की बना पर करते हैं। मेरे ख्याल से आपके लिए टू मच हो रहा है। मैं देखती हूँ और कोई पॉइंट आप में। बीमे का कारोबार जो होता है ना, सूद की तरह बीमा ने भी सारी दुनिया को लपेट में रख रखा है। पाकिस्तान में भी ये आम है। बीमा पॉलिसी जो होती है ये भी इसी में आती है। फिर इनामी बॉन्ड्स जो होते हैं, इसका कारोबार भी कहते हैं। ये सारी इससे मिलते जुलने वाली सारी चीजें जो ये सूद और जुए की शक्ल होती हैं। किस्तों पर जो कारोबार किया जाता है ना, किस्तों पर अशिया ली जाती हैं, ये माल बेचने वाला और लेने वाला सब जानते हैं, नक्सात में सूद की रकम शामिल होती है। ठीक है जी। आयत नंबर 80 पे चलते हैं। वह इन और अगर काना है वो जू उसरतन तंगदस्त, जिसको कर्जा दिया है ना, फनजरतन तो मोहलत देना, इला में सिरतन आसानी तक, व अन और ये कि तसद्दकू तुम सदका करो, खैर उन बेहतर है लकुम तुम्हारे लिए, इन अगर कुन तुम हो तुम तालमून तुम जानते।
تو अल्लाह ताला इसमें कह रहा है कि तुम ना इसको मोहलत दो। सूद, अब देखे सूद की जो हुर्मत है ना तदरीज के साथ नाजुल हुई है। तो जिनके मुताबिक कहते हैं ना सूद जो है हराम किया गया, सूद बकरा सबसे आखिर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से 4 महीने पहले ये आयत नाजुल हुई थी सूद वाली। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं जब सूरत बकरा की सबसे बाद में होने वाली आयत सूद के बारे में नाज़िल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद जाकर इन आयतों को सुनाया। फिर शराब की सौदागरी भी हराम कर दी। ये बुखारी की हदीस थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया आयत रिबा यानी सूद की आयत कुरान की इन आयत में से जो आखिरी जमाने में नाजिल हुई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर वफात हो गई। बेशतर इसके के तमाम अहकाम यानी सूद के ज्यादा अहकाम खुलकर सामने नहीं आए। लिहाजा तुम सूद को भी छोड़ो और हर उस चीज को भी जिसका जिसका सूद का थोड़ा सा भी उसमें शोबा हो। तो इन आयात के नजूल के चंद ही दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा अदा किया और उस हुक्म को अमली जामा पहनाते हुए आपने खुतबतुल विदा में यूं ऐलान फरमाया जाहलियत के तमाम सूद बादल बातिल करार दिए जाते हैं। सबसे पहले मैं अपने खानदान का सूद यानी अब्बास बिन अब्दुल मतलब वो करते थे ना उनका सूद बातिल करता हूँ कि खालिद बिन वलीद का मैंने जिक्र किया था और इनका किया था। तो शराब की तरह सूद भी दरअसल अरब मुआशरे की घुटी में पड़ा हुआ था। तो इसका एहतसाल भी तदरीज के साथ हुआ। सूद की मजम्मत में सबसे पहली नाजिल होने वाली आयत सुरम रूम की आयत नंबर 39 जो मैंने आपको पढ़ के सुनाई है वो थी जो रकम तुम सूद पर देते हो ताकि लोगों के अमवाल बढ़ जाए तो ऐसा माल अल्लाह की हानि बढ़ता। दूसरी आयत सुलह आले इमरान की आयत नंबर 130 है जिसमें कहा गया था ए ईमान वालो दुगना चुगना सूद ना खाओ यानी सूद मुरक्कब जिसको कहते हैं। फिर इसके बाद सूरत बकरा की ये वाली आयत जो आज हम पढ़ रहे हैं ये वाली एक एक फौजदारी कहते हैं ना हुक्म बनकर जुर्म बनकर नाजुल हुई और अरब के सूदखोर कबीलों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जरिए आगाह किया कि अगर सूद के लेन देन से बाज ना आएंगे तो फिर अल्लाह और रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाए। अब ये आज जो आयत नंबर 280 की है इसमें मकरूज को मोहलत देने जैसे माफ कर देने की जो बेहतरीन यानी एक एडवाइस दी जा रही है। तो इसमें हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं जिस शख्स को ये बात महबूब हो कि अल्लाह ताला इसे क्यामत की सख्तियों से निजात दे इसे चाहिए कि तंग दस्त को मोहलत दे या फिर इसे माफ कर दे। मुस्लिम की हदीस थी। कर्जे में मोहलत की फजीलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स के जिम्मे किसी का कर्जा हो और मकरूज अदायगी में ताखीर यानी देर करे तो कर्ज ख्वाह के लिए हर दिन के एवज सदके का स्वाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दूसरी हदीस है जो शख्स किसी तंगदस्त को मोहलत दे या माफ कर दे क्यामत के दिन अल्लाह इसे अपने साय में जगह देगा। ये बहुत लंबी हदीस है मुस्लिम की उसका एक टुकड़ा है। अगर मकरूज तंगदस्त हो कर्जख्वा ज्यादा हो तो इस्लामी अदालत में कर्जख्वा या कर्जख्वा इससे मोहलत दिलवाएं या कर्ज का कुछ हिस्सा माफ कराने का जनी सूरत हो सकती है। अब्दुल्ला बिन काब कहते हैं मेरे बाप काब बिन मालिक ने अब्दुल्ला बिन अबी हजरत से मस्जिद नबवी में अपने कर्ज का तकाजा किया। दोनों चलाने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे में थे। इन दोनों की आवाजें सुनी तो आप अपने हुजरे का पर्दा उठाकर बाहर हुए और काब को पुकारा। काब ने कहा हाजिर या रसूलुल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आधा कर्जा छोड़ दो। काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे या रसूलुल्लाह मैंने छोड़ दिया। फिर आपने फरमाया अबू हजरत से फरमाया उठ और इसका कर्ज अदा करो। ये बुखारी की हदीस थी। अगर कोई कर्ज ख्वाह मकरूज के यहाँ अपनी चीज जिसकी मकरूज ने कीमत अदा ना की हो पाले तो वो उसकी होगी जन जिसने दी थी। तो फिर इसमें हम देखते हैं ना दिवालिये की सूरत में इस्लामी अदालत मकरूज के जायदाद की कर्की कर्की का मतलब होता है लीन नहीं लगा देते। जैसे ना बंदा दिवालिया होने वाला होता है उसके पास कुछ नहीं होता उसने कर्ज लिया होता है जैसे बैंक की अब किस्तें नहीं अदा करते तो घर उसके उसके ऊपर बैंक लीन लगा देता है। ऐसे किसी बंदे ने कोई कर्जा लिया वो तो उसको पता चले कि अब इसका नहीं है मेरे से इसने लिया हुआ था ये तो घर बेच देगा तो उसके घर के ऊपर कोई लीन लगा देता है तो कर की होती है उसके ऊपर ये कहते हैं। तो कहते हैं कि कर की जो है मुफलिस के रहने यानी किसके ऊपर नहीं लग सकती। मुफलिस के रहने का मकान हो और उसके अहले खाना के पहनने वाले कपड़े हों अगर ताजर ताजर तो बारदाना और मेहनत कश है तो इसके काम करने के औजार यानी इनके ऊपर नहीं कर सकते। उसके अहले खाना के खाने पीने का सामान घर के बर्तन वगैरह इनके ऊपर वो नहीं कर सकते। आयत नंबर 2 आज की जो आखिरी है फिर अल्लाह ताला एक तरह से दोबारा इसमें मैं देखती हूँ और मेरे पास इसमें कुछ और है। जी आयत नंबर 281
वत्तकू और डरो यौमन इस दिन से तुरजाऊना तुम लौटाए जाओगे फी ये जिसमें इल्लाह तरफ अल्लाह के सुम्मा फिर तो वफ़ा पूरा पूरा दिया जाएगा कुल्लु हर नफ्सिन नफ्स को माँ जो कसबत इसने कमाया वह हम और वो ला युज़लमून जुल्म ना किए जाएंगे। तो आखिर में एक बार फिर उस आखिरत के दिन से डराया जा रहा है कि तुम सारी जिंदगी इस दुनिया में नहीं रहोगे, मौत की शक्ल और क्यामत की शक्ल में इस दुनिया का इख्तिताम। दो ही सूरतें हैं ना इस दुनिया से निकलने की, एक मौत और अगर जो क्यामत के करीब बंदे होंगे तो क्यामत आएगी तो दुनिया खत्म हो जाएगी। अल्लाह ने हर चीज कायनात की जोड़े की शक्ल में पैदा की है। दुनिया का जोड़ा आखिरत है और जिंदगी का जोड़ा मौत है। जब हम सोचते हैं कि हमको सिर्फ दुनिया ही में रहना है, आखिरत की खबर पहुंची हुई है कि जन्नत भी है जहन्नम भी है, लेकिन दुनिया से इतनी मोहब्बत, इतने मादा प्रस्त बन गए हैं ना, इतनी शदीद है। और दिल में ये ठान रखी है कि दुनिया ही में रहना है, यही जिंदगी है, यहीं पर अपनी सारी ख्वाहिशात पूरी करेंगे, फिर सारी चीजें यहीं की पूरी करने में इंसान लगा रहता है। ऐसी सूरत हाल में आखिरत की तैयारी और उस मकसद के लिए कुर्बानियां देना मुश्किल लगती हैं, खासकर ख्वाहिशात की कुर्बानियां। दुनिया में ये भी चाहिए वो भी चाहिए तो फिर मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है जब ये ख्याल पैदा हो जाए कि आज की रात घर के बेड पर है या कब्र पर है, तो फिर सोच बदलती है। सुम्मा तवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत ला युज़लमून ना, कि बंदे ने जो भी कमाई की होगी, अब जो क्या कमाई की है, जो महलात बनाए, विलास बनाए, कोठियां बनाई हैं, फार्म हाउस है, रेंच हाउस है, वेकेशन हाउस है, क्या कहते हैं, रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट की जो की है, कारखाने हैं, स्टॉक मार्केट है, बैंक बैलेंस है, ये काम नहीं आएंगी। कीमती गाड़ियां रखी हैं, ये काम नहीं आएंगी। उस दिन की करेंसी अमले सवालिया होंगे। तो इसलिए क्या करो, नेकियों को जमा करो, अमले सवालिया की कसरत करो। किसी को माफ कर दिया तो इसमें किसी इंसान की इज्जत शान में कमी नहीं आएगी, अजर मिलेगा। अब खजाने हो, महलात हो, बागात हो, जौहरात हो, ये चीजें तो फिरौन के पास भी थी, कारून के पास भी थी, तो क्या ये चीजें उनको बचा सकी थी? शदाद ने तो दुनिया में जन्नत भी बना ली थी। फिर अब्बासी जो आखिरी खलीफा था, मुतसिम बिल्ला, अलाकू खान जो था, चंगेज खान का पोता, जब उसने किया था, हमला किया था बगदाद पे, तो आपको पता है कि वो अलाकू खान को पहले बगदाद से बाहर बुलाया, फिर अपने घोड़ों के साथ बांध के इसको ले गया, उसको धोखा दे के, फिर उसी के जो मुतसिम बिल्ला के महल के साथ, क्योंकि उस जमाने में महल के साथ जेल खाने बनते होते थे, उसके जेल खाने में डाल दिया। वो 3 दिन भूखा रहा। 3 दिन बाद वो खाना मांग रहा था, तो उसके आप पता है महलात में बैंक बैंक तो नहीं होता था ना, बैंक के लॉकर होते थे रखे, तो उन्होंने अपने वो बैंक और ऐसी चीजें भी अपने महलात में बनाई होती थी, तो वो उसके हीरे जवाहरात ट्रे में सजा के उसको पेश किए। तो मुतसिम बिल्ला ने कहा था, मैं इनको क्या करूंगा, मुझे तो खाना चाहिए, वो तो भूख से मर रहा था। तो उस वक्त अलाकू खान ने कहा था कि ये पैसा लगाकर अपनी रियाया, अपनी फौज पे क्यों नहीं लगाया, अपनी क्यों नहीं बनाई तुमने, जो भी तुमने अपने डिफेंस करने के लिए बनाई जाती है, अपनी रियाया पे क्यों नहीं खर्च किया? तो इससे क्या पता चलता है कि मालो दौलत, जर, जौहरात, हीरे ये काम नहीं आएंगे। तो तुम दुनिया में बढ़ाने की फिक्र में है, इंसान लगे हुए हो ना, तो हैरत होती है ना कि अल्लाह के वादे कुछ हैं और इंसान कुछ और कर रहा है। इंसान दूसरों का हक मार रहा है, जुल्म कर रहा है। हर वक्त ये फिक्र होनी चाहिए कि अल्लाह के पास जो है, अल्लाह यानी अल्लाह ने जो मुझे दिया वो मेरा नहीं है, उसको अल्लाह के अहकामात के मुताबिक खर्च करना है और अल्लाह ताला के आगे जवाबदेह होना पड़ेगा। और अगर हमने अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल किया था, वहां क्या होगा, ला यज़लिमून, वहां किसी पर जुल्म नहीं होगा। दुनिया में बेगुनाह पर जुल्म डाल दिया जाता है, या दुनिया में होता है नेकी का बदला नहीं देता, कोई किसी के साथ नेकी कर रहा होता है उसको धो के रख देते हैं ना, तो बेइज्जत कर देते हैं फैमिली में। लेकिन अल्लाह ताला वहां पूरा पूरा बदला देगा। वहां जन्नत पाने के लिए सूद को भी छोड़ दो, लोगों को माफ कर दो, कर्जदारों को मजीद मोहलत दो, सदकात को आम करो, खुले छुपे खर्च करो। अल्लाह हमको इन पर अमल करने वाला बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जमाना आएगा जिसने सूद ना भी लिया हो, उसको भी उसका गुबार यानी उसकी डस्ट पहुंचेगी। आज बैंक में पैसे रखने होते हैं ना, हम सूद तो नहीं ले रहे, लेकिन हम उसके गुबार में पड़ते हैं। दूसरा, जिन स्टोर्स में हम जाकर शॉपिंग करते हैं ना, हम तो कैश की करते हैं, लेकिन वो सूद सूद के उसमें पड़े हो, तो हम वो सूद का गुबार हमारी तक हम तक पहुंच रहा है ना, उस गुबार में हम पड़े हुए हैं।
بعض لوگ کہتے ہیں، بلکہ ایک اسکالر ہے، میں ان کا نام نہیں لیتی، کینیڈا میں انہوں نے کہا تھا کہ ایک گھر سود پر لے سکتے ہیں، جائز ہے، نہیں کر سکتے، تو حرام، یہ حرام ہے، کیونکہ دیکھیں قرآن میں کہہ دیا ہے نا، جب موت اور زندگی کا مسئلہ ہے وہاں بھی کچھ شرائط اللہ تعالیٰ نے رکھ دی ہیں، لا باغیوں ولا عاد کے لفظ رکھے ہیں نا، کہ جب آپ کو کچھ نہیں مل رہا، مرنے والے ہیں، تو وہاں حرام بھی کھا سکتے ہیں، لیکن وہاں نہ باغی ہو، بغاوت کرنے والا ہو، اور نہ عاد حد سے بڑھنے والا ہو، تو بغاوت کرنے والا بھی نہ ہو، باغی بھی نہ ہو، سرکش بھی نہ ہو، یعنی اتنا اماؤنٹ کھائے گا کہ وہ مر نہ جائے، کوتو لا یموتو کے لفظ آتے ہیں، سیر ہو کر جی بھر کر نہیں کھائے گا، مزے لے لے کر نہیں کھائے گا، انجوائے نہیں کرے گا، دل میں اس سے نفرت کرے گا، جلدی کوئی دوسرا حل سوچے گا۔ پھر لوگ کہتے ہیں رسول اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ذاتی سود تھا، تجارتی نہیں تھا، ایسی بات نہیں تھی، دونوں سود موجود تھے، عرب تجارت کیا کرتے تھے، بعض کہتے ہیں آج کا سود وہ نہیں ہے جو اس زمانے کا تھا، اس زمانے میں لوگوں کو تنگ کیا جاتا تھا، تجارتی سود جیسے خالد بن ولید اور آپ کے چچا عباس کرتے تھے۔ آج بھی جب کوئی بینک رپٹ ہوتا ہے تو اس کی جائیداد، فیکٹریز جو ہوتی ہیں، سب بینک لے لیتا ہے، ریپرزرو ہو کے چلی جاتی ہے، بینک پھر آکشن میں لگاتا ہے۔ بعض کہتے ہیں اگر دونوں پارٹی راضی ہوں تو کوئی حرج نہیں ہے، جیسے زنا، پھر تو آپ دیکھیں زنا میں بھی تو دونوں پارٹی راضی ہوتی ہے نا، تو کیا دونوں راضی ہیں تو زنا حلال ہو جائے گا؟ نہیں ہے نا۔ بعض کہتے ہیں قرض لینے میں ظلم نہیں ہے، سود پر ہے، قرض لینے والا رقم دبا لے یہ بھی نقصان ہے، دونوں صورتوں میں ظلم ہے۔ بعض کہتے ہیں کم سود لے سکتے ہیں، جس کی زیادہ مقدار حرام ہو اس کی کم بھی حرام ہے، یہ شراب کے لیے بھی آتا ہے۔ بعض کہتے ہیں فکس ڈپازٹ میں فوری سود نہیں ملتا، وہ حلال ہے، وہ اصل میں، وہ بھی اصل میں سود ہی ہے۔ تو اب ایسا ہے کہ چیکنگ اکاؤنٹ رکھوا سکتے ہیں، سیونگ اکاؤنٹ نہ رکھیں، بعض علماء نے کہا ہے کہ سیونگ اکاؤنٹ رکھ لو، سود غربا کو دے دو، کسی کی مدد ہو جائے، یہ میں آپ کو پچھلی آیات میں اس کی اور ڈیٹیل بتا چکی ہوں۔ لوگوں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ سود حرام ہے، سود کے بغیر دنیا چل سکتی ہے، چھوٹے گھر میں رہ سکتے ہیں، اپارٹمنٹ میں رہ سکتے ہیں، زندگی گزر سکتی ہے، آپ کو پتا ہے زندگی تو ان کی بھی گزر سکتی ہے، آپ یہاں باہر نکلتی ہیں تو آپ دیکھتی ہیں برجز کے نیچے نا، پلوں کے نیچے ہوم لیس لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، زندگی تو ان کی بھی گزر جاتی ہے نا، لیکن وہاں آگ ہوگی، زندگی وہاں کی ہمیشگی کی ہوگی، یہاں تو ایسا ہے کہ کسی دن بھی موت آ جائے گی، زندگی ختم ہو جائے گی۔ باقی اسلامک جو ہے ہمارے پاس گائیڈنس ہے ایک ادھر امریکہ میں اور ایک لا ربا پہن کے۔ اب جو لوگ، کیونکہ ان کو ذرا زیادہ دینا پڑتا ہے، ان کی جو قسط ہوتی ہے تو لوگ عام بینک میں کم ہوتی ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ایک یہ کان کو ادھر سے پکڑو یا پیچھے سے پھرا کے ہاتھ کو کان سے پکڑو، لیکن کیونکہ یہ لوگ جو ہے خود انہوں نے اپنی ویب سائٹ پہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا حلال شریعہ لون ہے، تو اب وہ خود کہہ رہے ہیں نا، تو اور آپ عام بینکوں کے سود سے بچ کے آپ اسلامک لون کی طرف جا رہی ہیں، اور وہاں ظاہر ہے آپ کا نقصان بھی ہو رہا ہے، آپ زیادہ دے رہی ہیں، تو یہ ہے کہ ہاں آپ اللہ سے کہہ سکیں گے کہ میں اس سے بچی تھی، اس طریقے سے آئی تھی، لیکن اوپر اگر وہ کچھ کر رہے ہیں جنہوں نے اوپر کلیم تو کیا ہوا ہے کہ اسلام حلال شریعہ لون ہم دے رہے ہیں سود سے پا کے، تو اگر وہ، کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی یوں یوں کر رہے ہیں، تو پھر یہ کہ ان کی پکڑ ہوگی، یہ بالکل ایسے کہ جیسے آپ کرتی ہیں زبیہ گوشت لیتے ہیں نا، اب پاکستان میں بھی تو آپ گدوں کا اور پتہ نہیں کتوں کا گوشت بھی بک رہا ہے، اور اگر کسی نے حلال زبیہ لگایا ہوا اور آپ جا کے لے لیتی ہیں، آپ کو وہ غلط گوشت دے دیتا ہے، تو آپ نے تو اپنی طرف سے ایک ایفرٹ کی، کوشش کی کہ آپ حلال گوشت لینے گئی ہیں، آپ عام دوسری دکانوں پہ نہیں گئی ہیں، تو پکڑ کس کی ہوگی؟ ان کی ہوگی جنہوں نے غلط چیز دی ہے۔ تو یہاں بھی یہی والی صورتحال ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا کرے، جو پڑھا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ، اور جو پڑھا اس کو قبول کرے، ہم سب کے گھروں پہ رحمت برکتیں نازل کرے، غزہ کے مسلمانوں پہ اللہ تعالیٰ اپنا خاص رحم کرے، ظالموں کو اللہ تعالیٰ کفر کردار تک پہنچائے، ظالموں کو اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھ روکے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔